अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद वक्त में कुछ आमदनी अफगानिस्तान पर एक मरतबा फिर ड्रोन्स की परवाज़ों को रिकॉर्ड किया गया है। खोस्त, निंगरहार, पक्तिया और कंधार पर ड्रोन की परवाज़ों को रिकॉर्ड किया गया है। मुख्तलिफ अफगान शहरियों के मुताबिक ड्रोन्स की ये परवाज़ें आज इफ्तार से कुछ देर कबल इनका आगाज़ हुआ, जो कि अंधेरा फैलने तक जारी रहीं। ये ड्रोन्स कहाँ से आए थे, किसने भेजे थे, इन ड्रोन्स की अफ़गानिस्तान में और अफ़गानिस्तान के इन सूबों पर परवाज़ का क्या मकसद था, इसके बारे में तो अभी तक इतलात सामने नहीं आ सकी। अलबत्ता पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, और उनमें वो वाक़या जिसमें पहले दहशतगर्दों की तरफ से अटैक किया गया, उस अटैक के बाद ज़ख्मियों को लेकर एम्बुलेंस जब हॉस्पिटल जा रही थी, उस एम्बुलेंस के ऊपर भी हमला किया गया। और हद तो ये थी कि उस एम्बुलेंस में मौजूद ज़ख्मियों को ज़िंदा जला दिया गया। ये ऐसे वाक़यात हैं जो कम से कम नज़रअंदाज नहीं किए जा सकते। अब इन वाक़यात का इन ड्रोन्स की परवाज़ों के साथ क्या ताल्लुक़ है, इसकी तो भी मुझे समझ नहीं आ सकी। अलबत्ता कल जो काबुल के अंदर इजलास हुआ था अफ़गान तालिबान एल्डर्स का, जिसके अंदर पाकिस्तान की तरफ से जो स्ट्राइक्स की गई थी, एयर स्ट्राइक्स, उसके ऊपर तबादला ख्याल किया गया था। और मैंने कल एक वीडियो में आपके साथ उसका जिक्र भी किया था। मैंने आपको बताया था कि जनाब जलालुद्दीन हक्कानी साहब, जो कि हक्कानी नेटवर्क के सरबराह भी हैं और अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला भी हैं, वो इस सारी सूरत हाल पर काफ़ी बरहम नज़र आए थे। अब जो इस इजलास की जो तफसीलात सामने आई हैं, कुछ मेरे इल्म में आई हैं, वो मुझे ऐसे लगता है कि मामलात को संभालने की बजाय मामलात को उलझाने में ज़्यादा मुआवन साबित हो सकती हैं। ये जो तनाव है, इनफैक्ट इसके ऊपर बातचीत की गई, और ये जो काबुल में मौजूद अफ़गान लीडरशिप है, जिसमें मुख्तलिफ ग्रुप्स के जो लीडर हैं वो मुख्तलिफ हायरार्कीज़ के अंदर काम करते हैं, वहाँ पर एक जानिब तो पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाले हमलों के ऊपर तशवीश का इजहार किया गया। इसे ख़ास तौर पर रमज़ान में किए जाने वाले हमलों पर बहुत ज़्यादा गम और गुस्से का इजहार किया गया, और कहा गया कि हमें पाकिस्तान से रमज़ान के अंदर कम से कम कार्रवाइयों की तवक्को नहीं थी। वहाँ पर मौजूद कुछ जो लोग थे, उन्होंने इस बात का इजहार किया कि पाकिस्तान को देर एंड देन जवाब देना चाहिए। इस मौके पर वहाँ पर मौजूद सिराजुद्दीन हक्कानी का ये कहना था कि हमें पाकिस्तान को जवाब देना चाहिए और ज़रूर जवाब देना चाहिए, लेकिन हमें अज़ खुद पाकिस्तान पर हमला करने का या पाकिस्तान को जवाब देने के लिए किसी कार्रवाई का फ़ैसला करने से गुरेज करना चाहिए। हमें अपने एल्डर्स यानी बड़ों का इंतज़ार करना चाहिए और उनसे उनके फ़ैसले का इंतज़ार करना चाहिए, और जैसे ही उनका कोई फ़ैसला सामने आएगा तो फिर अगली सूरत हाल सामने आ जाएगी। अलबत्ता जो मुख्तलिफ लोग हैं तालिबान के नेटवर्क में मौजूद, उनकी तरफ से जो पाकिस्तान के हवाले से कुछ सख्त फ़ैसले या उनकी तजावीज़ सामने आई हैं। पहली तजवीज़ ये सामने आई है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जिहाद का फतवा मुल्ला हैबतुल्लाह से लेना चाहिए, और ये जब फतवा आ जाएगा मुल्ला हैबतुल्लाह का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का, तो फिर अफ़गान तालिबान यानी TTA के लिए TTP के साथ इश्तराक अमल आसान हो जाएगा, और फिर TTP का इल्हाक़ बाज़ाब्ता तौर पर किया भी जा सकता है, और TTP को इस फतवे की बुनियाद पर दिफाई जहाद बनाकर लड़ाकों और हमायत दोनों को मजबूत किया जा सकता है। इसके साथ साथ ये तजवीज़ भी दी गई है कि TTP को ज़म करके ग्रेटर पख्तूनिस्तान के तहत एक तोसी या एक्सटेंडेड फोर्स के तौर पर TTP को पाकिस्तान के कबायली इलाका जात में तैनात किया जा सकता है, और वो इनफैक्ट TTA के लिए बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का काम सर अंजाम देंगे। फिर ये तजवीज़ भी सामने आई है, जो उनका हथियार है कि जनाब खुद कुछ धमाके और इस तरह की हौसला अफजाई की जानी चाहिए ड्यूरेंट लाइन के ऊपर, यानी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो सरहद है, वहाँ पर पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर हमला किया जाना चाहिए। ये तजवीज़ भी सामने आई है, और TTP के इलाकों में TTA और TTP दोनों के जो मुश्तरका ऑपरेशंस हैं, इसकी तजवीज़ भी सामने आई है। काबुल इजलास के अंदर ये जो तमाम तजावीज़ हैं, ये अफ़गानिस्तान के सुप्रीम लीडर
اور عبوری حکومت کے سربراہ ملا ہیبت اللہ اخندزادہ کو بھجوا دی گئی ہیں، اور وہاں سے جو بھی تجاویز کا رد عمل آئے گا اس کے اوپر ہی کچھ اگلا فیصلہ کیا جائے گا۔ یہ خبر اس بنیاد پر بھی زیادہ درست نظر آتی ہے کہ افغانستان کا ایک چینل ہے طلوع چینل۔ اچھا، اس طلوع چینل کے اوپر افغان طالبان کے ممبر عبدالحمید خراسانی کا ایک انٹرویو سامنے آیا ہے۔ اچھا، عبدالحمید خراسانی اس انٹرویو میں اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ ان کے پاس، یعنی عبدالحمید خراسانی کے پاس ایک ایسا دستہ ہے جو خودکش حملے کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ ایک ایسا ہتھیار ہے جو ہمارے پاس ہے اور ہم اسے استعمال کر کے پوری غیر مسلم دنیا کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں، جیسے BLA اور TTP، جو پاکستان میں کارروائیاں کر سکتے ہیں۔ اگر پاکستان نے ہم پر حملہ کیا تو ہم ان کا جواب دیں گے۔ یہ جو انٹرویو ہے، اس کے یہ جو کلپس ہیں آپ اپنے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو انٹرویو کیا گیا ہے یہ افغانستان کی اپنی دری زبان میں ہے۔ اس دری زبان کا میں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹولز کے ذریعے ٹرانسلیشن کرایا ہے، اور یہ جو ٹرانسلیشن ہے وہ میں نے بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ وہ فوجی اعتبار سے، یعنی جو روایتی جنگ ہے، کنونشنل وارفیئر ہے، وہ اس میں پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ نہ تو ان کے پاس ایک تربیت یافتہ فوج ہے، اور نہ ہی تربیت یافتہ فوج کے ساتھ ساتھ جنگ لڑنے کے لیے درکار اہلیت، قابلیت اور ہتھیار، نہ ہی ان کے پاس ایئر فورس ہے، اور چونکہ وہ لینڈ لاکڈ ہے، ان کے پاس کسی طرح کی نیوی ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لہٰذا ان کے پاس وہی ایک واحد راستہ ہے جس کا یہ جو خراسانی صاحب ہیں اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب خودکش حملہ، اور یا وہ پوائنٹس ہیں جو کہ پاکستان مخالف دھڑا جو کہ افغان کیبنٹ میں شامل ہے اس کی طرف سے سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے مختلف آپشن جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں وہ ان کی طرف سے سامنے آئی ہیں۔ اگر آپ غور کریں تو یہ جو ساری صورتحال ہے، انفیکٹ یہ پاکستان کے موقف کی، خاص طور پر یہ کلپ عبدالحمید خراسانی کا، یہ کلپ پاکستان کے موقف کی تصدیق کرتا ہے، کیونکہ خود افغان طالبان لیڈر کی طرف سے اس بات کو تسلیم کرنا کہ وہ خودکش حملوں کا دستے ان کے پاس موجود ہیں، پاکستان کے اندر انہوں نے خودکش حملہ آور بھجوا دیے ہیں، TTP اور BLA کو ان کی حمایت حاصل ہے اور وہ ان کے ایجنڈے کے تحت آگے بڑھ کر کام کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر اور کوئی تصدیق سامنے نہیں آ سکتی۔ اسی طریقے سے ذبیح اللہ مجاہد جو کہ افغان حکومت کے ترجمان ہیں، انہوں نے بھی BBC فارسی کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک سوال کے جواب میں اس بات کو تسلیم کر لیا کہ وہ اور ہم ایک ہی زمین سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی TTP اور TTA ایک ہی سرزمین سے تعلق رکھتے ہیں، دونوں ایک ہی زبان بولتے ہیں، لہٰذا ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے جو کیس بلڈ کیا ہے وہ انفیکٹ حقائق پر مبنی ہے، درست ہے، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاید یہ جو حملے ہیں طالبان کی طرف سے یہ اگر رکیں گے نہیں تو پھر یہ جو نامعلوم ڈرون پروازیں ہیں ان کا کوئی نہ کوئی نتیجہ تو ڈیفینیٹلی سامنے آئے گا، اور پاکستان اور افغانستان دونوں ہی تیز رفتاری کے ساتھ اس مقام پر جا رہے ہیں جس کو پوائنٹ آف نو ریٹرن کہا جاتا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن سے پہلے ابھی کوئی رکنے پر، سمجھنے پر یا سوچنے پر، خاص طور پر افغانستان اپنی غلطیوں کی اصلاح کرنے پر تیار بالکل بھی نظر نہیں آتا۔ اپنی جگہ ضروری اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے۔ خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ +92 309 1226 999۔